बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपसे एक ऐसे मामले पर बात करने लगा हूँ जो 100% सच है और हकीकत भी है, और आप भी मुझसे एग्री करेंगे कि वाकया ही हमारे माशरे में इसी तरह हो रहा है। नाज़रीन, सबसे पहले आप मेरी इस 2 मिनट की बात को सुनकर अपने जहन नशीन कर लीजिएगा, फिर आपको मुकम्मल वीडियो की समझ आ जाएगी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लखते जिगर उनकी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अक्सर एक बात के बारे में सोचकर परेशान रहती थीं। वो बात ये थी कि मैं अपनी ज़िंदगी में तो पर्दे का ख्याल रखती हूँ, लेकिन मरने के बाद जब मुझे कब्रिस्तान ले जाने के लिए चारपाई पर लटाया जाएगा और जब उस चारपाई को उठाया जाएगा फिर चला जाएगा, तो अगर मेरे जिस्म पर, मेरे वजूद पर किसी नामहरम की नज़र पड़ गई तो क्या होगा। वो इस बात को लेकर बहुत परेशान रहती थीं, और इस बात का जिक्र वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से भी करती रहती थीं, और उनको ये कहती थीं कि ए अली, मेरे मरने के बाद मेरा जनाजा रात को ही उठाना, मुझे रात को ही दफनाना। एक दिन ऐसा हुआ कि एक खतून हज़रत बीबी पाक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिलने आती है, तो बीबी पाक फ़ातिमा को परेशान देखती है। जब वो खतून परेशानी की वजह पूछती है, तो बीबी पाक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बताती हैं कि मैं इस वजह से परेशान रहती हूँ। जिस पर खतून ने जवाब दिया कि ए फ़ातिमा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं 2 दफ़ा हबशा रह कर आई हूँ, वहाँ मैंने औरतों के जनाजे उठते देखे हैं। वहाँ पर वो लोग ऐसा करते हैं कि जब किसी औरत का जनाजा होता है तो वो मुर्दे वाली चारपाई के चारों कोनों में चारों पायों के साथ लकड़ी की छड़ियाँ बांध देते हैं, और फिर इन चारों छड़ियों को ऊपर आखिरी कोनों पर जाकर आपस में बांध देते हैं। ऐसा करने से चारपाई पर छत जैसा माहौल बन जाता है, और इसके बाद वो इन छड़ियों पर चादर डाल देते हैं, फिर किसी को कुछ नजर नहीं आता। ये बात सुनते ही हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खुशी की इंतहा न रही, और उस खातून से फरमाने लगी कि तुमने मेरी सारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी परेशानी को ख़त्म कर दिया है। मैं बहुत फ़िक्रमंद थी, लिहाजा फिर हुआ भी ऐसा ही। जब बीबी पाक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का आखिरी वक्त आया तो उनका जनाजा भी रात को उठाया गया, और इसी तरह चारपाई के ऊपर छत बनाई गई, चादर डाली गई और फिर दफनाया गया। हज़रत बीबी पाक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का उनकी ज़िंदगी में किसी ने एक बाल मुबारक तक न देखा था। हमने उलमा कराम से सुना है कि जब क़यामत के बाद हशर का मैदान लगेगा तो आवाज़ आएगी कि ए नबियो, ए पैगम्बरो, ए रसूलो, ए सालहीन, ए नेकोकारो, ए हशर के मैदान में जमा होने वाले लोगों, अपनी नज़रें नीची कर लो, मोहम्मद की साहबजादी गुजर रही है। बीबी पाक फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 70,000 हूरों के काफ़िले में वहाँ से गुजरेंगी। नाज़रीन, अब मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ। अब आपको मेरी बात आसानी से समझ आ जाएगी। नाज़रीन, हमारे माशरे में जो लड़की पर्दा करती है, जो लड़की हिजाब करती है, जो लड़की बुर्का पहनती है, जो लड़की टीवी नहीं देखती, फैशन नहीं करती, मोबाइल नहीं देखती, अपने जिस्म को छुपा कर रखती है, मेकअप नहीं करती, जो लड़की नमाज पढ़ती है, जो लड़की मुत्तकी है, परहेजगार है, हर वक्त गुनाहों से बचने की कोशिश करती है, नामहरम मर्दों से अपने आप को छुपा कर रखती है, ऐसी लड़की को हमारे माशरे में कहा जाता है कि ये बहुत पुराने ख्यालात रखने वाली लड़की है, बड़ी छोटी सोच रखने वाली है, अनपढ़ है, जाहल है, गवार है। इसको पता नहीं कि दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, लेकिन ये अभी तक पुराने ज़माने में पुराने रस्म व रवाज में जी रही है, हालांकि दुनिया तो चांद पर पहुँच चुकी है। ये सब कुछ लड़की को इस वजह से कहा जाता है, ये सारे ताने इस वजह से दिए जाते हैं कि जब भी इस लड़की के घर कोई नामहरम मर्द आता है, ये लड़की उनसे पर्दा करती है, उनके सामने नहीं आती। ये लड़की जब स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी जाती है, ये लड़की हिजाब करती है, बुर्का पहनती है। ये लड़की फजूल काम नहीं करती, फजूल बातें नहीं करती। बेसिकली इस लड़की का कसूर ये है कि ये लड़की अपने मज़हब इस्लाम को फॉलो कर रही होती है।
یہ لڑکی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت مبارکہ پر چلنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکموں پر چلنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ یہ اپنے دین کو، اپنے اسلام کو فالو کرتے ہوئے ہر اس غلط کام سے بچنے کی کوشش کرتی ہے جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے، لیکن ہمارا معاشرہ ایسی عورت کو جاہل، ان پڑھ، پرانے خیالات والی عورت ڈکلیئر کر دیتا ہے، لیکن دوسری طرف ایک ایسی لڑکی جو سب کچھ ان چیزوں کے برعکس کرتی ہے، سب کچھ الٹ کرتی ہے، وہ لڑکی ٹی وی دیکھتی ہے، کیبل دیکھتی ہے، موبائل دیکھتی ہے، فلمیں دیکھتی ہے، ڈرامے دیکھتی ہے، روزانہ نئے نئے فیشن کرتی ہے، شارٹ کپڑے پہنتی ہے، دل کھول کر میک اپ کرتی ہے، لڑکوں سے دوستی کرتی ہے جس کا اسلام سے، دین سے دور دور تک کوئی رشتہ نہیں ہوتا، اسکول، کالج، یونیورسٹی میں ایسا لباس پہن کر جاتی ہے کہ جس میں جسم کے تمام اعضاء واضح نظر آتے ہیں، پردہ کرنا تو دور کی بات، سر پر دوپٹہ تک نہیں لیتی، سوشل میڈیا، انٹرنیٹ، ٹک ٹاک، یوٹیوب، واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، ان سب چیزوں کو استعمال کرتی ہے۔ جس لڑکی میں یہ ساری کوالٹیاں ہوں، وہ لڑکی ہمارے معاشرے میں پرفیکٹ لڑکی ہے، ماڈرن لڑکی ہے، اوپن مائنڈڈ لڑکی ہے، بڑی سوچ رکھنے والی لڑکی ہے، بڑی تیز تراز ہے، بڑی ہوشیار ہے، بڑی چلاک ہے۔ سب لوگ کہتے ہیں کہ یار فلاں کی بیٹی بڑی پڑھی لکھی ہے، بڑی خوبصورت ہے، بڑی تیز ہے۔ اب میں نے آپ کے سامنے دو کیٹیگری کے لوگوں کا ذکر کیا، تو اب آپ مجھے بتائیں کہ جب ہم لوگ اسلام پر چلنے والی عورت کو ان پڑھ، جاہل، گوار، چھوٹی سوچ رکھنے والی، پرانے خیالات والی، پرانے زمانے میں جینے والی عورت کہیں گے تو کوئی لڑکی بھی اسلام پر نہیں چلے گی، سب لڑکیاں ماڈرن بننا پسند کریں گی۔ اب بہت ساری لڑکیاں یہ کہتی ہیں کہ ہمیں اسلام نے یہ اجازت دی ہے، ہمیں قرآن نے یہ اجازت دی ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ اجازت دی ہے، ہمیں ہمارے نبی نے یہ اجازت دی ہے، ہم تو یہ سارے کام اسلام کے دائرے میں رہ کر کرتی ہیں۔ یہ سب لڑکیاں جھوٹ بولتی ہیں۔ ان لوگوں نے اسلام کو، قرآن کو، دین کو اپنی اپنی مرضی میں ڈالا ہوتا ہے، اپنے اپنے مطلب کی تشریح کی ہوتی ہے۔ اگر میں سمندر کو بوتل میں بند کروں اور پوری دنیا کی لڑکیوں کو ایک اسلام کی شہزادی کے پیچھے چلنے کا کہوں تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے سمجھانے کا کہ اسلام میں عورت کو کیسے زندگی گزارنی چاہیے، اس کے لیے کیا اجازت ہے اور کیا منع ہے۔ دنیا کی تمام عورتوں کے لیے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، ان کی لخت جگر بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی ایک واضح اور روشن مثال ہے۔ دنیا کی کسی لڑکی کو کوئی ضرورت نہیں یہ پتہ کرنے کے لیے کہ ہمارے لیے کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے، ہم زندگی کیسے گزاریں، ہم کو زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ اگر دنیا کی کوئی لڑکی مسلمانوں والی عورت کے جیسی زندگی گزارنا چاہتی ہے تو وہ آنکھیں بند کر کے، کان بند کر کے بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا مطالعہ کرے، ان کی سیرت کو پڑھے، ان کی لائف سٹائل کو دیکھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک عورت کے لیے وہ تمام چیزیں بتائی ہیں کہ جو عورت کی زندگی میں ہوتی ہیں۔ حضور کی لخت جگر نے بتایا کہ ایک بیٹی کیسی ہوتی ہے، پھر بیوی بن کر بتایا کہ بیوی کو کیسے زندگی گزارنی چاہیے، پھر ماں بن کر بتایا کہ ماں کو زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ عورت پر 3 ہی سٹیپ آتے ہیں، عورت پہلے بیٹی ہوتی ہے، پھر بیوی ہوتی ہے، پھر ماں ہوتی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیٹی بن کر بھی زندگی گزاری، بیوی بن کر بھی زندگی گزاری، ماں بن کر بھی زندگی گزاری۔ آپ لڑکیاں ان کو فالو کریں اور ویسی ہی اپنی زندگی گزاریں۔ ہم سب لوگ ایک بات بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو گناہ گار لوگ ہیں، وہ تو بڑی عزتوں والے لوگ تھے، وہ تو بڑی ہستیاں تھیں، ہم کیسے ان کے بتائے ہوئے رستے پر چل سکتے ہیں۔ تو پھر یوں کہا کرو کہ ہم ان کے بتائے ہوئے رستے پر چل نہیں سکتے یا ہم چلنا نہیں چاہتے۔
ये क्यों कहते हो कि हमें पता ही नहीं कि इस्लाम क्या है, हमें पता ही नहीं कि हमारे लिए हुक्म क्या है, हमें पता ही नहीं कि हमने किसको फॉलो करना है। हम मुसलमान लावारिस हैं, हमें पता ही नहीं हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमारे लिए क्या जायज़ है और क्या नाजायज़ है। बात यह है कि हम खुद ही इस्लाम पर चलना नहीं चाहते और बदनाम इस्लाम को करते हैं कि ये मज़हब हमें कुछ सिखाता नहीं, हमारे लिए रास्ता नहीं बताता कि हमने किस रास्ते पर चलना है। नाज़रीन, हमारे इस्लाम ने, हमारे दीन ने, हमारे कुरान ने, हमारे नबी ने, हमारे खुदा ने एक इंसान के लिए सब कुछ बताया है। ए से लेकर जेड तक चीज़ें बताई हैं, लेकिन हम लोग खुद ही इस्लाम को अपनी मर्जी के मुताबिक जिधर को मोड़ना चाहते हैं उधर को मोड़ देते हैं, अपनी मर्जी के मतलब निकाल लेते हैं। लेकिन हकीकत वही है जो मैंने बयान की है। क्या आपको पता है कि पूरी दुनिया में मुसलमानों की बर्बादी की सबसे बड़ी वजह बेहयाई है, फहाशी है। जब से मुसलमानों ने इस्लाम को छोड़ा, अल्लाह ताला के कुरान को छोड़ा, तो फिर अल्लाह ताला ने भी मुसलमानों को छोड़ दिया। और आज आप दुनिया के किसी कोने में भी जाकर देख लें, मुसलमान ही जलील हो रहा है। नाज़रीन, आखिर में आप कमेंट बॉक्स में कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।